इस हद तक हुआ, आप दोस्तों को बताते जाएं। पहला तो अवामी रेफरेंडम, शाह साहब ने बड़ी तफसील के साथ बता दिया, कल 2 जगहों पे इलेक्शन था। उस अवामी रेफरेंडम ने और वहाँ के एहतजाज ने आपको बता दिया आज अवाम किसके साथ खड़ी हुई है। इर्रेस्पेक्टिव, ये फाशिस्ट हुकूमत ये चाहती थी कि इस तरह का लंदन प्लान इम्प्लीमेंट हो, कि इस तरह से लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाए कि इमरान खान जेल में हो और ये सारे बाहर खुले फिरते रहें। और इस सब कुछ के बावजूद कि हमारा वर्कर आज अजियत में मुब्तला है, आज अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ है, आज हमारा मुल्क बेआइन हो चुका है, हमारे मुल्क के 2 सूबे गैर आइनी तरीके से चलाए जा रहे हैं, और उसके साथ साथ GB और कश्मीर जो कि इंतहाई सेंसिटिव एरियाज़ हैं, वहाँ भी गैर आइनी हुकूमतें बनाएगी लोटाक्रेसी के ज़रिए। वहाँ की अक्सरियत को अक़लियत में बदला गया और अक़लियत को इक़्तिदार दिया गया जो कि किसी तरह से अवामी नुमाइंदगी का हक़ नहीं रखते। और इस सब कुछ के बावजूद कल एक दिन में कुछ 3000 पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों पे एहतजाज रिकॉर्ड हुए हैं, और हमारे पास पूरी एविडेंस है। और पूरी दुनिया में इस वक्त जिस तरह तकलीफ़ और कर्ब में लोग मुब्तला हैं हमारे पाकिस्तानी, और जो कैफियत और जिस तरह निज़ाम इंसाफ पे एक बदनुमा दाग है ये परसों का फ़ैसला एक मुतासिब जज हुमायूं दिलावर का, और जिसने उसी दिन लंदन भाग के जाना था, और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब एक दिन पहले 4 तारीख को ही एक तरफ कह रहे हैं आप इस केस का फ़ैसला करें, दूसरी तरफ वो ये हमारा हक़ के दिफा और हमारे गवाहान के केसेस के ऊपर ये लिख रहे हैं कि आपका हक़ है कि क्यों ना आपको ये हक़ दिया जाए, तो वो इस हफ्ते फिक्स कर दिया। तो ये जो इंसाफ का दोहरा मेयार हमें नज़र आ रहा है, आज सबकी आंखें और कान खुले हैं। और 4 तारीख को ही एक और जो मुअज़्ज़ज़ जज साहब ट्रेनिंग पे जा रहे थे, उनको सब्स्टिट्यूट करके, उनको तब्दील करके हुमायूं दिलावर साहब को कहा कि 5 तारीख को आप लंदन चले जाइए। तो मुझे ये बताएं कि एक दिन में जो उन्होंने फ़ैसला किया हमें सुने बगैर, हमारा हक़ के दिफा ख़त्म करके, हमारे गवाहान की फ़हरिस्त को नलीफाई करके, तो ये वन साइडेड और एक्स पार्टी डिसीजन कितने दिन चलेगा। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले की भी हम मज़म्मत करते हैं जो उन्होंने पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने का फ़ैसला कर रहे हैं, इसलिए कि पार्टी चेयरमैनशिप से तब आप हटाते कि जब आपके पास जो एवेन्यू और लीगल हमारे जो रेमेडीज़ हैं वो मुकम्मल हो चुकी होती। आज एडमिटेडली ये मैटर हम कल सुबह इस फैसले के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में जाएंगे, और उससे पहले भी ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में ऑलरेडी ज़ेर समाअत है। जब सब जुडिस मैटर होता है तो ये इस तरह का फ़ैसला नहीं कर सकते, और इस पे इलेक्शन कमीशन ऑलरेडी डी सीट जब कर चुका हो तो पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने का फ़ैसला ये नहीं कर सकता। ये गैर आइनी और गैर क़ानूनी है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आज से 3 दिन वाला फ़ैसला पढ़ लेना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ ये है कि वो इलेक्शन फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराए, उसने जमहूरियत को डीरेल किया है, उसने आइन की पामाली की है, उसने अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट्स किए हैं। क्या इसके ऊपर उनको रिज़ाइन नहीं कर देना चाहिए? मैं आज ये मुतालबा करता हूँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के दीगर मेंबरान को फौरी तौर पर रिज़ाइन कर देना चाहिए। उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है, उन्होंने जमहूरियत को डीरेल किया है, और अगर ऐसा नहीं होता तो हम अपना राइट रिजर्व रखते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इनके इस एक्ट को चैलेंज करने का, जिसके ज़रिए उनको हटाया जा सकता है। और इसके साथ वहाँ पे हुआ उसके ऊपर भी कुछ थोड़ा कमेंट करते हैं। जो आज हम आपको ये बताना चाहते हैं कि जो शख्स इंसाफ के नाम पे मुंसिफ की कुर्सी पे बैठ के, जो कि अल्लाह की कुर्सी है, उसके ऊपर बेईमानी करेगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी उनके ऊपर अजाब मुसल्लत होगा। आपने मलिक अरशद का और बहुत सारे और लोगों के चीज़ें भी आप बड़ा कोट करते हैं सोशल मीडिया पे, लेकिन आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ। एक बात तयशुदा है कि एक शख्स जिसने आइन और क़ानून के मुताबिक तहाइफ लिए, उसके पैसे जमा कराए और उनको डिक्लेयर किया
نہ صرف ٹیکس اتھارٹیز کے پاس بلکہ الیکشن کمیشن میں آج ہماری اس فاشسٹ حکومت نے ہمارے اور بدنما نظام انصاف کے ایک متعصب جج نے ان کو جیل بھیج دیا، جبکہ وہ لوگ جنہوں نے جرم کیا، جرم یہ ہے کہ جنہوں نے گاڑیاں لیں اور گاڑیاں خلاف ضابطہ اور خلاف قانون ہیں جو کوئی نہیں لے سکتا، جس کے اوپر ریفرنس بھی بنا لیکن وہ ریفرنس پچھلے سال نیب لا کی امینڈمنٹ کی وجہ سے واپس ہو گیا۔ وہ جو جرم کرنے والے تھے ان کو اس ملک کی مقتدر طبقوں اور حلقوں نے اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کو حاکم بنا دیا۔ آج انہوں نے ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے، جو پبلک کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، 16 روپے یونٹ بجلی والا جو بل ہمارا آیا کرتا تھا آج 50 روپے پہ چلا گیا ہے۔ آج لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہے۔ آج جس طرح بے روزگاری ہم فیس کر رہے ہیں وہ سب آپ جانتے ہیں، اور جس طرح میڈیا کے اوپر قدغن لگائی گئی ہے۔ مجھے بتائیں یہ کس کا حکم ہے؟ نہ پیمرا کا حکم ہے، نہ وزیر اطلاعات کہتی ہیں ہمارا حکم ہے کہ آپ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، اس کی تصویر نہیں چلا سکتے، اس کی آپ آڈیو ویڈیو نہیں چلا سکتے۔ یہ کیسا آزاد میڈیا ہے؟ ہمیں افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے وہ دانشور، ہمارے وہ لوگ جو حقوق انسانی کے اوپر بڑے بڑے لیکچر دیا کرتے تھے، جو آئین کی بالادستی کے لیے اور قانون کی حکمرانی کے لیے تحریکیں چلایا کرتے تھے، آج وہ کدھر ہیں؟ آج اس بے آئین معاشرے میں اور اس بے آئین ملک میں کہ جہاں چادر چار دیواری کی پامالی ہو رہی ہے، کل ایک دن میں جو ہمارے ورکرز اور لیڈرز کے گھروں میں چھاپے مارے گئے، ان کو اٹھایا گیا یا ان کے گھر توڑے گئے یا ان کے کاروبار تباہ کیے گئے، اس کی ایک بہت لمبی فہرست اور لسٹ ہے۔ لیکن ہم اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے گھبرانے والے نہیں ہیں۔ عمران خان فولاد اور چٹان کی طرح کھڑے ہیں۔ آج بھی ہمیں یہ میسج ہے کہ ہم کسی طرح کے ان کے فاشسٹ حرکت اور ان کے ہتھ کنڈے سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ ہم نے سٹینڈ لینا ہے جمہوریت کی خاطر، آئین کی خاطر، قانون کی بالادستی کی خاطر اور آزادی کی خاطر، حقیقی آزادی کی خاطر۔ ہم نے یہ جنگ لڑنی ہے، عوام کی خاطر ہم نے یہ جنگ لڑنی ہے، اور ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے۔ شاہ صاحب نے آپ کو پہلے بتا دیا سی سی آئی کی کمپوزیشن ہی انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ 2 وزرائے اعلیٰ، وزیر اعلیٰ جس نے پالیسی ڈیسیژنز لینا ہوتا ہے وہ وزیر اعلیٰ ہوتا ہے جو الیکٹڈ ہوتا ہے، اس نے اپنے صوبے کی عوام کی نمائندگی کرنی ہوتی ہے۔ یہ کانسٹیٹیوشن کا تقاضا ہے، کیونکہ امور مملکت سوائے منتخب نمائندوں کے کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ کوئی میجر پالیسی ڈیسیژنز نہیں لے سکتے۔ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے خواجہ آصف کی ججمنٹ میں 2013 CMR 1205 اس کا پیج ہے۔ تو اس کے باوجود 2 غیر آئینی وزرائے اعلیٰ کو بٹھا کر جس طرح کا فیصلہ لیا گیا، اور جس طرح بدقسمتی سے پیپلز پارٹی کے ہمارے وہ دوست جو آئین کی بالادستی اور آئین کی گولڈن جوبلی منا رہے تھے، میرا خیال ہے ان کو آئین کی برسی منانی چاہیے۔ وہ اپنے آپ کو آئین کا خالق کہتے ہیں، لیکن آئین کو توڑنے میں آج یا کل ان کا بھی اسی طرح کا حصہ ہے جس طرح PDM کی باقی جماعتوں کا حصہ ہے۔ جس انداز میں ان کی پچھلی تقریریں اٹھائیں کہ ہم کسی صورت الیکشن کو ڈیلے اور ڈیریل نہیں ہونے دیں گے، لیکن آج صرف بہانہ ہے ان کا اس CCI کے الیکشنز اس کو نوٹیفائی کرنا، اور یہ بہانہ اس لیے ہے تاکہ ہم الیکشن سے فرار حاصل کر سکیں۔ ان کو پتہ ہے پولیٹیکل سطح پہ وہ مقابلہ نہیں کر سکتے، اور اس وجہ سے یہ حرکات کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ صحافیوں کے اوپر آج بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ آج آپ سچ لکھیں، خاص سوشل میڈیا کے جو ایکٹیوسٹ دوست بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے، خاص دیگر الیکٹرانک میڈیا یا دوسرا جو میڈیا ہے، سارے دوستوں کا فرض ہے آج اس ناانصافی کے اوپر آواز اٹھائیں۔ آج جو بنیادی انسانی حقوق معطل ہیں اس پہ آواز اٹھائیں۔ تاریخ یہ سب کچھ لکھ رہی ہے کہ تاریخ کے اس سائڈ پہ کون کھڑا ہے اور ڈارک سائڈ پہ کون کھڑا ہے۔ وقت یہ کبھی نہیں ٹھہر پاتا، وقت پھر ایک دفعہ واپس آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی PTI بڑی اکثریت سے کامیاب ہوگی،
خواہ جو بھی حربہ یہ استعمال کرنا چاہتے ہیں یہ کر لیں. تھینک یو. ایک